सबसे बड़ा फेस्टिवल ईद मनाएंगे जिसमें दुनिया के 57 कंट्रीज मतलब इन सारे कंट्रीज में बिजनेसेस, स्कूल्स, कोर्ट्स सब कुछ बंद हो जाएगा और दुनिया के बड़े बड़े लीडर्स इस दिन की मुबारकबाद देंगे। और सिर्फ यही नहीं बल्कि दुनिया के बड़े बड़े बिजनेसेस बिल्कुल हिल कर रह जाएंगे। लेकिन क्यों? इस सब के आखिर होने का मतलब क्या है? पूरी दुनिया में ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ एक इंसान की वजह से होता है, जिस इम्पोर्टेंट सिटी। इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि आज से 4000 साल पहले जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस सिटी में आबाद हुए, उसी टाइम का एक टेंपल इस सिटी में आज भी मौजूद है जिसे ज़िगुरात ऑफ उर कहा जाता है। ये ऐसी बिल्डिंग्स हैं जिन्हें आज भी बनाना बहुत ही मुश्किल और महंगा काम है। और इसी बिल्डिंग की शेप को कॉपी करके यूनाइटेड किंगडम की सीक्रेट एजेंसी MI6 ने अपना हेडक्वार्टर बनाया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ऊर सिटी में पैदा होना हजारों साल तक सिर्फ तौरात में लिखा हुआ है, लेकिन आज से तकरीबन 100 साल पहले 1930s में साइंटिस्ट को इराक के इसी इलाके से कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टैबलेट्स मिले जिनमें साफ साफ इसी ऊर सिटी का बार बार जिक्र है। साइंटिस्ट को इन इंस्क्रिप्शंस के साथ साथ बहुत सारे और खजाने और ट्रेजर्स भी मिले। इन टैबलेट्स के इंस्पेक्शन से ये भी पता चला कि ये 4000 साल पुराने हैं, मतलब एग्जैक्टली इब्राहिम अलैहिस्सलाम के टाइम के आसपास। इन बिल्डिंग्स, इंस्क्रिप्शंस और खजाने बल्कि एक बहुत ही ताकतवर शख्स के घर में पैदा हुए जिनका उस सिटी के बादशाह के साथ बहुत क्लोज था। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम जवानी से इस सिटी में बिल्कुल भी खुश नहीं और हमेशा इस सिटी के स्कॉलर्स और उलमा के साथ झगड़ते रहते थे, क्योंकि इस सिटी में लोग एक खुदा के बजाय बहुत सारे बुतों की इबादत किया करते थे। और इन बुतों में सबसे ताकतवर बुत था मरदूक, जिसे ये सबसे बड़ा खुदा मानते थे। और इन सारे बुतों की इबादत के लिए इस सिटी में बहुत सारे टेंपल्स बनाए गए, जिनमें से एक एज आई सेड इतना आली शान टेंपल आज भी दुनिया में मौजूद है। एक दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने लोगों को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट समझाने के लिए इस सिटी के एक टेंपल के अंदर गए और एक कुल्हाड़ी लेकर इन सारे बुतों को तोड़ दिया सिवाय सबसे बड़े बुत। और फिर उस कुल्हाड़ी को इसी सबसे बड़े, तो फिर इनसे मांगते क्यों? लेकिन इस बात पर इन सबको इतना गुस्सा है कि उन्होंने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इबरत बनाने के लिए उस सिटी के बादशाह की मदद से एक बहुत बड़ी आग तैयार की। अब यहाँ पे एक कंफ्यूजन है कि ये बादशाह नमरूद था और या नमरूद के अलावा कोई और था, क्योंकि तौरात और कुरान दोनों में इस बादशाह का नमरूद होने का कोई जिक्र नहीं। अब जो भी नमरूद या उस सिटी का जो भी बादशाह, उसने उस सिटी के सारे लोगों को बुलाया और उनके सामने एक बहुत बड़ी आग जलाई। ये इतनी बड़ी आग कि लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इसमें फेंकने के लिए इसके करीब भी नहीं जा सके। इसीलिए उन्होंने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दूर से फेंकने के लिए उनके लिए एक कैटapult या ऐसी ही कोई चीज तैयार की ताकि उन्हें दूर से फेंका जा सके। ये सब कुछ ऊर सिटी का एक बहुत बड़ा क्राउड देख रहा है, जो उस वक्त दुनिया के सबसे ताकतवर लोग। और इस सारे क्राउड में इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सपोर्ट करने वाला कोई भी नहीं सिवाय एक शख्स के, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे लूत अलैहिस्सलाम, जो इसी क्राउड के अंदर मौजूद है। जैसे ये सारी तैयारियां कंप्लीट हुई तो आग में फेंके जाने से पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ और सिर्फ एक ही ब्रेक। इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस वक्त दुनिया के सबसे ताकतवर लोगों के सामने बिल्कुल सही सलामत इस आग के दरमियान से चलकर बाहर निकले। ये देखकर इस सिटी के सारे लोग बहुत हैरान हुए कि ये कैसे हो सकता है। लेकिन इसके बाद ये सारे लोग इतने डर गए कि उन्होंने दोबारा कभी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश ही नहीं। इस सब से कुछ ही अरसे बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस इलाके को छोड़कर अपनी बीवी सारा और अपने भतीजे लूत अलैहिस्सलाम के साथ फलस्तीन, जिसे उस जमाने में किनान कहा जाता था, उसकी तरफ रवाना हुए। फिर लूत अलैहिस्सलाम इन्हें छोड़कर एक दूसरी सिटी की तरफ गए और वहां जो हुआ उसे हम फिर एक्सप्लेन करेंगे, तो सब्सक्राइब। लूत अलैहिस्सलाम के जाने के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम यही फलस्तीन के इलाके में अपनी फैमिली के साथ रहने लगे और आहिस्ता आहिस्ता यहाँ बहुत अच्छी तरह स्टेबल हो गए। मतलब यहूदियों की किताब तौरात में लिखा है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास एक ही टाइम पर 300 से ज्यादा नौकर थे। लेकिन इतनी बड़ी जायदाद और इतने माल के बाद भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कोई औलाद नहीं थी, तो उन्होंने आखिर 86 साल की उम्र में अल्लाह से औलाद के लिए दुआ की, जिसे अल्लाह ने कबूल कर ली। लेकिन यहाँ से आगे तौरात में बहुत ही इंटरेस्टिंग बातें लिखी है जो आज सारी की सारी पूरी हो चुकी हैं, तो उन्हें भी मेंशन करना लाजमी है। तौरात में लिखा है कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से औलाद की दुआ मांगी तो अल्लाह ने उसे कहा कि ऊपर आसमान की तरफ देखो, आसमान में तुम्हें जितने भी स्टार्स नजर आ रहे हैं बिल्कुल इसी तरह तुम्हारी औलाद भी पूरी दुनिया में फैलेगी और दुनिया के बहुत बड़े बड़े बादशाह और नबी तुम्हारी औलाद से होंगे। जिसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी हाजर से
ان کا بیٹا اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوا، لیکن جیسے ہی اسماعیل علیہ السلام کی عمر 11، 12، 13 کے قریب ہوئی تو ایک رات ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا جس میں وہ اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کر رہے تھے۔ لیکن ویٹ، اب یہاں پہ تھوڑی کنفیوژن ہے۔ کچھ اسکالرز یہ سمجھتے ہیں کہ یہ واقعہ فلسطین کنعان میں پیش آیا تھا، لیکن زیادہ تر اسکالرز کہتے ہیں کہ یہ واقعہ مکہ میں پیش آیا تھا۔ سو لیٹس گو ود دیٹ۔ تورات میں لکھا ہے کہ اسماعیل علیہ السلام کے پیدا ہونے کے بعد ابراہیم علیہ السلام زیادہ اٹینشن اپنی بیوی سارہ کے بجائے ہاجر اور اس کے بیٹے اسماعیل کی طرف دینے لگے، جس کی وجہ سے ان کی بیوی سارہ کے دل میں ہاجر اور اس کے بیٹے اسماعیل کے لیے تھوڑی پیدا ہوئی۔ لیکن قرآن میں صرف اتنا لکھا ہے کہ یہ سب ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے کہنے پر کیا تھا۔ ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی ہاجر اور اسماعیل کو لے کر فاران کے ڈیزرٹ کی طرف روانہ ہوئے، جسے آلموسٹ آج یہودی بھی عرب میں یہی مکہ کے آس پاس سمجھتے ہیں۔ فلسطین اور مکہ کے درمیان آلموسٹ 1400 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، which means انہوں نے پیدل آلموسٹ 1 مہینے کا سفر کیا ہوگا، اور اگر گھوڑے یا اونٹ پر کیا ہو آلموسٹ 17 یا 18 دن لگے ہوں گے۔ ابراہیم علیہ السلام نے انہیں فاران کے ڈیزرٹ کے بالکل ایک خالی اور ویران جگہ پر لا کر چھوڑ دیا اور وہاں سے واپس فلسطین کی طرف روانہ ہوئے۔ ان کی بیوی ہاجر نے 2 بار پوچھا کہ آپ کیسے ہمیں ایسے اکیلا چھوڑ کر جا سکتے ہیں، جس پر ابراہیم علیہ السلام نے کوئی جواب نہیں دیا۔ تیسری بار انہوں نے پوچھا کہ کیا یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے، تو ابراہیم علیہ السلام نے مڑ کر دیکھا اور کہا ہاں، اور پھر وہاں سے چلے گئے۔ اب اس کے کچھ ہی عرصے بعد ہاجر اور اسماعیل کے پاس پینے کا پانی بالکل ختم ہو گیا، اور اسماعیل علیہ السلام جو بالکل چھوٹے سے بچے تھے ان کی حالت پیاس سے بہت ہی خراب ہو گئی، جسے دیکھ کر ان کی ماں ہاجر مدد ڈھونڈنے کے لیے سب سے قریب والی پہاڑی صفا پر چڑھی، لیکن وہاں انہیں دور دور تک کوئی نہیں دکھا۔ پھر وہ وہاں سے واپس نیچے آئی اور دوسری پہاڑی مروہ پر چڑھی، اور اس طرح انہوں نے صفا اور مروہ کے درمیان 7 چکر لگائے۔ اللہ کو اس ماں کی اپنے بیٹے کو بچانے کی کوشش اتنی اچھی لگی کہ اس واقعے سے 4000 سال بعد آج بھی پوری دنیا سے لاکھوں لوگ اسی طرح صفا اور مروہ کے درمیان 7 چکر لگاتے ہیں۔ 7 چکروں کے بعد ہاجر نے دیکھا کہ جس جگہ پر اسماعیل علیہ السلام تھے وہیں پہ زمین کے اندر سے پانی نکلنا شروع ہو گیا، تو انہوں نے فل سپیڈ بھاگ کر اس پانی کو جمع کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ پانی اتنا تیزی سے نکل رہا تھا کہ وہ بار بار اسے زم زم کہنے لگے۔ It literally means stop, stop. جس کا مطلب ہے رک جاؤ، سٹاپ۔ یہاں تک تو اس سٹوری کا سب کو پتا ہے، لیکن اس کے بعد ہاجر اور اسماعیل اسی علاقے مکہ میں ہی رہے۔ ایک دن یمن سے ایک قبیلہ بنو جرہم شام کی طرف جا رہا۔ یمن اور شام کے درمیان جو نارمل راستہ تھا اس کے درمیان کوئی بھی مکہ والے علاقے میں نہیں ٹھہرتا تھا، لیکن اس بار جب یہ قبیلہ مکہ کے پاس سے گزر رہا تھا تو انہوں نے آسمان میں کچھ ایسے پرندے دیکھے جو ہمیشہ ڈیزرٹ کے پانی کے اوپر ہی پائے جاتے تھے، اور ان پرندوں کو فالو کرتے کرتے یہ لوگ اسماعیل اور ہاجر تک پہنچے، اور یہ سب پہلی بار اس علاقے میں اتنا پاسے اسماعیل علیہ السلام بھاگ دوڑ کے قابل ہوئے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے ایک رات خواب دیکھا جس میں انہیں اپنے اکلوتے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کا حکم دیا گیا۔ اب یہاں پہ پھر تھوڑی کنفیوژن ہے، کیونکہ یہودیوں کی کتاب تورات میں لکھا ہے کہ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو اس کے دوسرے بیٹے اسحاق علیہ السلام کو ذبح کرنے کا حکم دیا تھا، ناٹ اسماعیل، اور قرآن میں بھی صرف بیٹی کو ذبح کرنے کا حکم ہے، کسی کا نام نہیں لیا گیا، جس کی وجہ سے مسلمانوں کے بھی کچھ پرانے اسکالرز اسحاق علیہ السلام کو ہی ذبح ہونے والا بچہ سمجھتے تھے، لیکن زیادہ تر مسلمان آج اسماعیل علیہ السلام کو ہی ذبیح سمجھتے ہیں، کیونکہ قرآن میں ابراہیم علیہ السلام کی سٹوری کا سیکوینس اس طرح ہے کہ پہلے اسماعیل پیدا ہوئے، پھر ذبح ہونے کا واقعہ ہے، اور پھر اسحاق پیدا ہوئے۔ اس کے علاوہ تورات میں آج بھی یہ کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنے اکلوتے بیٹے ون اینڈ اونلی سن کو ذبح کرنے کا حکم دیا، اور صرف اسماعیل علیہ السلام ہی 14 سال تک ابراہیم علیہ السلام کے اکلوتے بیٹے تھے، which means زیادہ چانسز اسماعیل علیہ السلام کے۔ ابراہیم علیہ السلام ایک دن